बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अफ्तारी के वक्त खजूर मुंह में डालने से पहले सिर्फ एक लफ्ज पढ़ लेना, वहीं बैठे बैठे तकदीर बदल जाएगी। जिसका नसीब अभी तक नहीं खुल रहा, जिसकी दुआएं कबूल नहीं होती, जिसकी हाजात पूरी नहीं होती, वो अफ्तारी के वक्त खजूर मुंह में डालने से पहले सिर्फ एक लफ्ज बताए गए तरीके से पढ़ लो। दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसा ताकतवर वजीफा बताऊंगा जो हजारों लोगों की जिंदगी बदल चुका है। अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी दुआएं फौरन कबूल हो तो ये वीडियो आखिर तक जरूर देखिएगा और कमेंट्स में जरूर बताइएगा कि क्या आपने कभी ऐसा वजीफा पढ़ा है। दोस्तों, माह रमजान का महीना अजमत वाला और बरकत वाला महीना है, नेकियों का महीना है, खजाने लूटने का महीना है। इस महीने में जो बंदा सुबह सहरी करता है, सारा दिन रब की रजा के लिए रोजा रखता है और शाम अफ्तारी के वक्त दस्तरख्वान पर बैठकर जो कोई दुआ करता है, हर कोई रब्बे करीम से अपने इनामात के लिए हाथ उठाता है और अफ्तारी के वक्त रब्बे करीम हर बंदे के मुंह से निकली हर हाजत को पूरा फरमाता है। इसकी वजह क्या है कि बंदा सारा दिन रब की रजा के लिए गुनाहों से बचता है, हर नेमत को, पानी और बेशुमार रिस्क को अपने सामने देखते हुए भी रब की रजा के लिए भूखा प्यासा रहता है। नमाजें पढ़ता है, कुरान मजीद की तिलावत करता है, जुबान से गुनाह करने से बचता है, आंखों से गुनाह करने से बचता है, हर तरह के गुनाहों से बचने की कोशिश करता है और सारा दिन रब को राजी करता है। फिर अफ्तारी के वक्त जब रब रोजा खुलने का हुक्म देता है, उस वक्त इनामात लेने का वक्त है। सारा दिन आपने रब को राजी किया, अब अफ्तार के वक्त रब इनामात देने को तैयार है। रब फरमाता है, तू मांग, क्या मांगता है। अल्लाह वालों, वैसे तो अफ्तारी के वक्त हर कोई दुआ करता है, हर कोई अपनी हाजत, अपने मकसद, अपनी ख्वाहिश, जिसको जो चाहिए अफ्तारी के वक्त हर कोई जानता है कि कबूलियत का वक्त है। अफ्तारी के वक्त जब बंदा भूखा प्यासा निढाल बैठा होता है, रब्बे करीम से हाथ उठाकर मांगता है। रब्बे करीम फरमाते हैं, जो रमजान का रोजा रखकर हाथ उठाए और मैं उस बंदे की हाजत को पूरा न करूं तो मुझे शर्म आती है। रब फरमा रहा है कि मुझे शर्म आती है उस बंदे से जो रमजान में अफ्तारी के वक्त हाथ उठाकर अपनी हाजात के लिए मांगता है और मैं उसकी हाजत को पूरा न करूं। अल्लाह वालों, मायूस ना हुआ करें, एकदम दिल न छोड़ा करें। रब्बे करीम हमें वो देता है जो हमारे हक में बेहतर होता है और हम जो मांगते हैं अगर वो हमारे हक में बेहतर नहीं तो रब की जात टाल देती है। अगर रमजान का रोजा रखकर भी आपको वो मिले जिसमें आपका नुकसान हो जाए तो अल्लाह वालों, फिर रमजान के रोजों का क्या फायदा। वो जात आने वाले कल को जानती है, वो जात आने वाले मसाइल परेशानियों को जानती है। अल्लाह वालों, अफ्तारी के वक्त तो हर कोई दुआ करता है, हर दस्तरख्वान पर हाथ उठाकर रब्बे करीम से मांगता है। आज अफ्तारी के वक्त खजूर मुंह में डालने से पहले ये वजीफा बताए गए तरीके से पढ़ लो। सिर्फ एक बार ये वजीफा पढ़ना है, एक लफ्ज का छोटा सा अमल है, वहीं बैठे बैठे तकदीर बदल जाएगी। और दोस्तों, ये वजीफा पूरे रमजानुल मुबारक में आप किसी भी दिन कर सकते हैं। एक तो ये वजीफा इतना ताकतवर है, इतना खास है, इतना मुजरब है और मुस्तनद है कि अफ्तारी के दस्तरख्वान पर खजूर हाथ में रखकर ये वजीफा पढ़ते ही, एक लफ्ज पढ़ते ही आपकी तकदीर के बंद ताले खुल जाएंगे। आप रब्बे करीम से जिस हाजत, जिस मकसद को लेकर बैठेंगे, इंशाअल्लाह वो पूरा होकर रहेगा। जो कहता है कि मेरी दुआएं कबूल नहीं होती, मेरी हाजात पूरी नहीं होती, रमजान का पूरा महीना है, आप किसी भी दिन ये वजीफा कर सकते हैं, किसी भी दिन ये अमल कर सकते हैं। अगर तो रोजाना करेंगे तो रमजान की बहारों, रमजान की रहमतों, रमजान की बरकतों से, रमजान के खजानों से मालामाल हो जाएंगे। कम से कम हर कोई इफ्तारी के वक्त सिर्फ एक बार ये वजीफा लाजमी करे। पूरे रमजान में एक बार ये वजीफा लाजमी करना। और मेरा यकीन है कि अगर कोई बंदा अफ्तारी के वक्त खजूर मुंह में डालने से पहले मेरे बताए गए तरीके से, मेरे कहने पर एक बार ये वजीफा पड़ेगा, आपको रब की जात इतना नवाजेगी। आप जिस हाजत को लेकर बैठेंगे अफ्तारी के दस्तरख्वान से उठने से पहले पहले, मगरिब की नमाज पढ़ने से पहले, इंशाअल्लाह आपको खुशखबरी मिल जाएगी। आपका वो काम हो जाएगा, आपकी वो हाजत, आपकी वो दुआ कबूल हो जाएगी जो आप ये वजीफा खजूर मुंह में डालने से पहले पढ़ेंगे। दोस्तों, अगर तो आपकी हाजात पूरी हो जाएं तो इस वजीफे की कितनी ताकत है। मैं बता रहा हूँ कि ये वजीफा बहुत ताकतवर है, लेकिन इस वजीफे की कबूलियत की वजह फौरन आपकी हाजत पूरी हो जाएगी। वो ये है कि बंदा सुबह सहरी से लेकर शाम अफ्तारी तक जिक्र अज़कार करता है, कुरान मजीद की तिलावत करता है, रब्बे करीम की रजा के लिए रोजा रखता है, हर शय होते हुए तन्हाई में भी रब्बे करीम से खौफ खाता है और अपने रोजे की हिफाजत करता है। और अफ्तारी के वक्त रब फरमाता है, तू मांग, क्या मांगता है। तूने मेरी रजा के लिए रोजा रखा, आज तू जो मांगेगा मैं तेरी हर हाजत को पूरा फरमाऊंगा। अल्लाह वालों, रब्बे करीम इतना रहमान है, इतना करीम है कि जब कोई बंदा रोजा रखता है और रोजेदार के मुंह से आने वाली जो बू है, रब्बे करीम फरमाते हैं, वो मुझे मुश्क की खुशबू से भी ज्यादा बेहतर है, जन्नत से भी ज्यादा बेहतर है जो रोजेदार के मुंह से बू आती है। अल्लाह वालों, रब्बे करीम अपने प्यारे बंदों से इतनी मोहब्बत फरमाता है कि हर मौके पर गुनाहों की बख्शिश का जरिया बना देता है। कभी शब बरात को भेज देता है, कभी शब मेराज को भेज देता है, कभी रजब आ जाता है, कभी शाबान आ जाता है, कभी जुमातुल मुबारक का दिन आ जाता है। आज रमजान का महीना है, आज रहमतों का महीना है, आज गुनाहों की बख्शिश का महीना है, आज जहन्नुम की आग से बचने का महीना है। आज मेरी तमाम बहनों, तमाम भाइयों से गुजारिश है, हो सके तो आज ही पढ़ लो। पूरा रमजान आपके पास मौजूद है। अगर कोई बंदा माह रमजान में रब की रहमतों, बरकतों के खजानों को खुली आंखों से देखना चाहता है, रब के कमालात को, रब के मौजज़ात को खुली आंखों से देखना चाहता है तो अफ्तारी के वक्त पूरा रमजान ये वजीफा पढ़ लो।
चलो मेरे कहने पर सिर्फ एक दिन पढ़कर देख लो। अगले दिन आप खुद मजबूर होकर ये वजीफा पढ़ेंगे, क्योंकि इस वजीफे की इतनी ताकत है कि आज तक जिसने पढ़ा रब्बे करीम ने मालामाल फरमा दिया, और आज तक जिस बहन भाई को बताया रब्बे करीम ने उस बंदे को इतना नवाजा कि फिर उसकी कोई हाजत बाकी न रही। आज रब्बे करीम से थोड़ा ना मांगिएगा। एक तो अफ्तारी का वक्त है, रब वैसे ही बंदे से राजी होता है। अफ्तारी के वक्त तो वैसे ही हर दुआ कबूल हो जाती है, हर हाजत पूरी हो जाती है। और जो बंदा अफ्तारी के वक्त खजूर को हाथ में रखकर सिर्फ एक लफ्ज पढ़ता है, एक लफ्ज पढ़ने में कितना वक्त लग जाएगा। हमारे यहाँ देखा जाता है कि अफ्तारी के दस्तरख्वान को 2 से 4 मिनट पहले सजा लिया जाता है, फिर घर के तमाम अफराद बैठकर दुआएं करते हैं, रब्बे करीम से अपने इनामात लेते हैं, सारा दिन रोजा रख कर रब को राजी करते हैं और अफ्तारी के वक्त रब से अपनी इल्तिजा करते हैं, रब से बच्चे की तरह जिद करके मांगते हैं। अल्लाह वालों, आज रब्बे करीम से मांगने से पहले अफ्तारी के वक्त एक खजूर पर यह खास वजीफा मेरे कहने पर पढ़कर तो देखिएगा। अल्लाह वालों, आज रब्बे करीम से मांगने से पहले अफ्तारी के वक्त एक खजूर पर यह खास वजीफा मेरे कहने पर पढ़कर देखें। अफ्तारी के वक्त एक खजूर पर सिर्फ ये एक लफ्ज पढ़ने की देर है, वहीं बैठे बैठे तकदीर बदल जाएगी। दोस्तों, मैं कई सालों कई महीनों की बात नहीं कर रहा, सिर्फ एक लफ्ज पढ़ लो, फौरी तकदीर बैठे बैठे बदल जाएगी। अगर कोई बंदा जल्द अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहता है, जल्द जाती मकान चाहता है, जल्द कर्ज से निजात चाहता है, जल्द मियाँ बीवी में मोहब्बत चाहता है, कारोबारी मसाइल का हल चाहता है, कुछ भी आपकी हाजत है, कोई भी आपके मसाइल हैं, हर इंसान की परेशानी अलग है, जिसका जो मसला है, हर मकसद में कामयाबी के लिए आपने अफ्तारी के वक्त ये वजीफा पढ़ लेना है। तो दोस्तों, वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आइए आज के इस बाबरकत अमल की तरफ चलते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर अभी तक नए हैं और आप लोगों ने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो खुदारा अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करें, ताकि आपका भी इस कार्य खैर में हिस्सा शामिल हो सके। अमल की बेहतरीन रहनुमाई के लिए वीडियो को शुरू से अंत तक लाजमी देखिएगा। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूंगा। अब तवज्जो कीजिएगा, अफ्तारी के वक्त हर किसी के पास वक्त होता है और तौफीक भी होती है, और खुशकिस्मत और मुकद्दर वाला वो बंदा है जो अफ्तारी के वक्त ये वजीफा पड़ेगा। अल्लाह वालों, अब करना क्या है, तवज्जो। बावजू मुसल्ले पर बैठकर, बावजू अफ्तारी के दस्तरख्वान पर बैठकर आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर दरूद पाक पढ़ना है। इससे पहले अफ्तारी के वक्त की मैं खुसूसी दुआ करता हूँ। जो लोग इस दुआ में शामिल होना चाहते हैं, मैं दुआ करूंगा, आपने आमीन जरूर कहना है। हो सकता है कि ये वीडियो हजारों लाखों लोगों तक जाए और पता नहीं किसकी आमीन रब्बे करीम को पसंद आ जाए और हम सब की हर हाजत पूरी हो जाए, हम सब का बेड़ा पार हो जाए। ऐ मेरे मालिक मौला, तू तो रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है। आज रमजान में अफ्तारी का वक्त है। आज हर कोई रोजेदार भूखा प्यासा तेरी रजा के लिए अफ्तारी के दस्तरख्वान पर बैठा है, तेरे इनामात के लिए झोली फैलाए बैठा है। आज जिसका जो मसला है, जो परेशानी है, उन तमाम को अपने गैबी खजानों से मालामाल फरमा दे। ऐ मेरे मौला, बेरोजगारों को रोजगार अता फरमा, बे औलादों को औलाद अता फरमा, रमजान में जहन्नुम की आग से बचा दे। ऐ मेरे मौला, तू दिलों के राज खूब बेहतर जानने वाली जात है। आज एक खजूर जो कि अफ्तारी में खाना सुन्नत नबवी है, आज उस खजूर पर ये एक लफ्ज पढ़ते साथ ही आज मुझ समेत हम सब की नेक जायज हाजात को पूरा फरमा दे। ऐ मेरे मौला, रमजान का महीना है, अजमत और बरकत वाला महीना है, हमारी नस्लों तक रिस्क और दौलत का इंतजाम कर दे। हम में से जो भी बीमार है, हर किसी बीमार को शिफाए कुल्ली नसीब फरमा, जो मांगा मुकद्दर फरमा, जो नहीं मांग सके बिन मांगे अता फरमा। आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन। दोस्तों, एक बार कमेंट्स में अपना पूरा नाम जरूर लिखिएगा, इंशाल्लाह आपकी दुआ में शमूलियत हो जाएगी। अब फौरी तौर पर अब आपने सबसे पहले अफ्तारी के दस्तरख्वान पर बैठकर तवज्जो कीजिए। अब एक एक नुक्ता, एक एक बात बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत खास है। अब वजीफे का तरीका बता रहा हूँ जो निहायत छोटा है, मेरे बताने और समझाने में थोड़ा सा वक्त जरूर लग रहा है, लेकिन आप ये वजीफा सिर्फ चंद मिनट में पढ़ लेंगे। हो सकता है कि आप में से बहुत से लोग अभी तक वीडियो को स्किप करके या काट काट कर देख रहे हों, लेकिन अब अफ्तारी के वक्त का खजूर पर खास और शर्ती अमल बताने जा रहा हूँ। अगर आपने वीडियो को स्किप करके या काट कर देखा तो पूरा साल पछताना पड़ेगा, क्योंकि ये मौका बार बार नहीं मिलता। ये मौका रमजान में अफ्तारी के वक्त मिलता है। तवज्जो और ध्यान से वीडियो को देखिएगा। फौरी तौर पर अफ्तारी के दस्तरख्वान पर बैठकर अपने दिल ही दिल में एक बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर दरूद पाक पढ़िए। दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं, आप सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या फिर आप लोग नमाज वाला दरूद इब्राहिमी पढ़ लें तो सबसे बेहतर है, लेकिन पढ़ना 3 बार है। एक बार हसूल बरकत और सवाब की नीयत से मेरे साथ भी पढ़ लीजिएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। 3 बार दरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर अब आपने अफ्तारी के दस्तरख्वान पर है। अफ्तारी के वक्त रब की ज़ात वैसे ही अपने बंदे से राजी है, वैसे ही रब की ज़ात अफ्तारी के वक्त मुंह से निकली हर बात को पूरी फरमाती है। और जब अफ्तारी के वक्त खजूर मुंह में डालने से पहले, सुन्नत नबवी पूरी करने से पहले यह खास वजीफा पढ़ लिया जाएगा। आपने दरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर अपने मकसद की नीयत करनी है। आप जिस मकसद के लिए यह वजीफा पढ़ रहे हैं या अफ्तारी के वक्त
روزے کی حالت میں بھوکے پیاسے رب کریم سے جس حاجت کو پورا کروانا چاہتے ہیں اس مقصد کو اس حاجت کو ذہن میں رکھ کر آپ نے سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ اللہ والو آج رب کریم سے تھوڑا نہ مانگنا، آج اپنے رب کریم سے وہ مانگنا جو آپ کو ناممکن لگتا ہے۔ آپ کی ہر ناممکن حاجت آج کھجور پر صرف ایک لفظ پڑھ کر افطاری کرنے سے روزہ کھولنے سے پہلے انشاءاللہ پوری ہو جائے گی۔ جس کو یقین نہیں آتا وہ آج مانگ کر دیکھ لے۔ آج جس کی جو حاجت ہے، خواہش ہے، مقصد ہے، پریشانیاں مصیبتیں ہیں، نیت کرنے کے بعد فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، یہ وظیفہ رب کریم کے صرف ایک نام کا وظیفہ ہے۔ یہ نام ہر کسی کو زبانی آتا ہے اور اس نام کی قدر و قیمت اتنی زیادہ ہے کہ اگر کوئی بندہ عام دنوں میں الحمدللہ یا ربی پڑھتا ہے تو رب راضی ہو جاتا ہے، اور جب افطاری کے وقت رب کی ذات اپنے بندے سے راضی ہے، روزے دار سے راضی ہے، تو پھر منہ سے نکلی ہر بات پوری ہو جاتی ہے۔ آپ نے ایک کھجور جو آپ کو آپ کی اسکرین پر بھی نظر آ رہی ہے، افطاری میں ایک کھجور کھانا سنت نبوی ہے۔ آپ نے کھجور کو سیدھے ہاتھ کی ہتھیلی پر رکھ کر روزہ کھولنے سے پہلے کھجور سیدھے ہاتھ کی ہتھیلی پر رکھ کر آپ نے پہلے نمبر پر الحمدللہ یا ربی الحمدللہ یا ربی الحمدللہ یا ربی کو پڑھنا ہے۔ الحمدللہ یا ربی کا مطلب ہے کہ یا اللہ تیرا شکر ہے، تو نے رمضان کا مہینہ عطا فرمایا، پھر رمضان کا روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائی، پھر سحری کرنے کی توفیق عطا فرمائی، پھر سارا دن روزے کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائی، اب افطار میں انعامات سے جھولیاں بھرنے کی توفیق عطا فرمائی۔ اللہ والو افطار کے وقت کھجور پر آپ نے الحمدللہ یا ربی کو پڑھنا ہے اور الحمدللہ یا ربی کو 3 بار پڑھنا ہے۔ میں نے پہلے بتایا کہ وظیفہ بے حد چھوٹا ہے، میرے بتانے میں سمجھانے میں تھوڑا سا وقت ضرور لگ رہا ہے، لیکن اگر کسی بندے نے ایک کھجور پر یہ وظیفہ میرے بتائے گئے طریقے سے پڑھ لیا، وہ جس کی دعائیں کئی سالوں سے پوری نہیں ہو رہی، وہ جو آپ کو کئی سالوں سے مل نہیں رہا، آج افطاری کے وقت کھجور منہ میں رکھتے ہی مل جائے گا۔ الحمدللہ یا ربی کو صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ اب یہ پڑھنا کس طریقے سے ہے، یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے، توجہ کیجیے گا۔ الحمدللہ یا ربی 1 بار ہو گیا، الحمدللہ یا ربی 2 بار ہو گیا، الحمدللہ یا ربی 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے الحمدللہ یا ربی کو اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 3 بار پڑھ کر ایک کھجور کا دانہ جو آپ نے اپنی سیدھے ہاتھ کی ہتھیلی پر رکھنا ہے اس پر پھونک مار دیں۔ اب افطاری کے وقت الحمدللہ یا ربی کا مطلب ہے کہ رب کا شکر کرنا کہ مولا تو نے دسترخوان پر اتنی نعمتیں سجائیں، تو نے رمضان کا روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائی۔ الحمدللہ یا ربی، اب رب راضی ہے۔ آپ نے فوری طور پر دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ ایک قرآنی سورت کا وظیفہ ہے۔ یہ سورت ہر کسی کو زبانی آتی ہے، یہ سورت ہر گھر میں پڑھی جاتی ہے، یہ سورت جسے رزق اور دولت کا وظیفہ کہا جاتا ہے۔ اللہ والو آج الحمدللہ یا ربی کو 3 بار پڑھ کر کھجور پر پھونک ماریے، رب کی ذات آپ سے راضی ہے۔ رب فرماتا ہے مانگ، تو نے میرا شکر ادا کیا ہے، میں تیری ہر حاجت کو پورا کروں گا۔ پھر آپ نے فوری طور پر دوسرے نمبر پر سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ اب یہ پڑھنا کس طریقے سے ہے، یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے، توجہ کیجیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شأنک ھو الابتر 1 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ سورہ کوثر ہر کسی کو زبانی آتی ہے، اور جب کوئی بندہ روزے کی حالت میں اس کو پڑھتا ہے، افطاری کے دسترخوان پر پڑھتا ہے، رب فرماتا ہے افطاری کے وقت کھجور پر سورہ کوثر پڑھنے والے پر 300 رزق کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ آج ہر کوئی رزق اور دولت کا طلبگار ہے۔ آج مہنگائی کے دور میں پیسے کے بغیر جینا ناممکن ہے، گھر کا گزارا تک نہیں ہوتا۔ جن کے گھر میں ایک وقت کا کھانے کو ہے، دوسرے وقت کا سوچنا پڑتا ہے۔ جن کے گھر کے حالات بہتر ہونے کا نام نہیں لے رہے، جن کے مسائل بڑھتے چلے جا رہے ہیں، ان سے میری ہاتھ جوڑ کر گزارش ہے کہ آپ نے افطاری کے وقت کھجور منہ میں ڈالنے سے پہلے سورہ کوثر پڑھنی ہے، صرف 3 بار پڑھنی ہے۔ اور 3 بار سورہ کوثر کو پڑھنے میں کتنا وقت لگ جائے گا؟ اگر 3 بار سورہ کوثر پڑھنے سے 300 رزق کے دروازے کھل جائیں، ہمارے آنے والے کل، ہمارے فیوچر میں آنے والی پریشانیوں سے، رکاوٹوں سے، ہر طرح کے مسائل کا خاتمہ ہو جائے، پورے سال کے رزق اور دولت کا انتظام ہو جائے، ہر گھر کا رزق اور دولت وسیع ہو جائے، ہر گھر میں موجود ہر بچہ دولت مند ہو جائے، تو اللہ والو اس سے بڑھ کر اور کیا چاہتے ہیں؟ اگر میرا بس چلتا، میں آپ میں سے ہر کسی کو افطاری پر بلا کر ایک کھجور پر یہ خاص وظیفہ پڑھنے کی تلقین کرتا، میرا بس چلتا، میں آپ کو ہاتھ سے پکڑ کر مصلے پر بٹھاتا اور کہتا کہ آپ اور میں، ہر کوئی افطاری کے وقت دعا کرتا ہے، ہر کوئی افطاری میں کھجور کھاتا ہے، ہر کوئی افطاری کے وقت 2 سے 3 منٹ پہلے دسترخوان پر بیٹھ جاتا ہے، آپ نے ایک کھجور کے دانے پر یہ وظیفہ کر لینا ہے۔ یہ ایک لفظ کا وظیفہ ہے۔ الحمدللہ یا ربی کو بتائے گئے طریقے سے پڑھنے کے بعد دوسرے نمبر پر سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ توجہ کیجیے گا کیسے اور کتنی بار پڑھنی ہے۔ ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بہت امپورٹنٹ، بہت خاص ہے۔ ویڈیو کو سکپ کر کے دیکھیں گے تو پورا سال پچھتانا پڑے گا۔ آج جس کو جو چاہیے، جتنا چاہیے، جیسا چاہیے، افطاری کے وقت کھجور منہ میں ڈالنے سے پہلے صرف ایک لفظ پڑھ لو الحمدللہ یا ربی کے فوراً بعد آپ نے سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شأنک ھو الابتر 1 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے سورہ کوثر کو اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لینا ہے اور آپ نے 3 بار پڑھنا ہے۔ 3 بار سورہ کوثر پڑھ کر آپ نے کھجور پر پھونک مارنی ہے۔
اب ایک کھجور کے دانے پر 3 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ سورہ کوثر پڑھ کر پھونک مارتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے رب کریم سے دل ہی دل میں مانگتے چلے جانا ہے۔ یہ وظیفہ میرے بتانے میں آپ کو چھوٹا لگ رہا ہے، لیکن افطاری کے وقت کھجور کھاتے ہوئے افطار کرنے کے لیے دسترخوان پر 1 سے 2 منٹ بیٹھتے ہوئے ایک بار میرے کہنے پر پڑھنا ہے۔ اگلی بار آپ کا خود دل کرے گا، جب آپ کے منہ سے نکلی ہر بات پوری ہو جائے گی، راتوں رات تقدیر کے بند تالے کھل جائیں گے، راتوں رات قرض داروں کے قرض اتر جائیں گے، راتوں رات بیٹیوں کے رشتے ہو جائیں گے، راتوں رات من پسند نوکری شادی مل جائے گی۔ جس دکان پر گاہک نہیں آتے، افطاری کے وقت عورت پڑھ لے، مرد پڑھ لے، بچہ پڑھ لے، بوڑھا پڑھ لے، دکان پر گاہکوں کا رش لگ جائے گا۔ آج جس کا نصیب نہیں بدل رہا، آج جو بے بس ہے، لاچار ہے، مجبور ہے، مایوس ہے، موت کو ترجیح دیتا ہے، آج افطاری کے وقت کھجور منہ میں ڈالنے سے پہلے صرف ایک بار یہ وظیفہ پڑھ لو۔ اب فوری طور پر آپ نے تیسرا اور آخری عمل جو ہر کوئی پڑھتا ہے، افطاری کے وقت یہ دعا ہر کوئی پڑھتا ہے اور یہ دعا واجب بھی ہے، ہر کوئی افطار کے وقت یہ دعا پڑھتا ہے۔ اللہ والو، تیسرے اور آخری نمبر پر افطاری کی دعا پڑھ کر وظیفہ مکمل کر لینا ہے اور روزہ افطار کر لینا ہے۔ اگر روزہ افطار ہونے میں وقت ہے تو دل ہی دل میں جب تک آپ کا روزہ افطار نہیں ہو جاتا، دل ہی دل میں رب سے باتیں کرتے چلے جائیں، رب کریم سے مانگتے چلے جائیں، رب کریم سے ضد کرتے چلے جائیں، رب کریم سے پیارے حبیب کے صدقے مانگتے چلے جائیں۔ آج 10 20 50 لاکھ نہ مانگنا، آج رب سے مانگنا، مولا تجھے تیرے رمضان کی عظمت کا واسطہ، تجھے تیری وحدانیت کا واسطہ، تجھے تیرے پیارے محبوب سے محبت کا واسطہ، آج ہم سب کی نیک جائز حاجات کو پورا فرما۔ آج ضد کر کے مانگنا۔ آپ نے تیسرا اور آخری وظیفہ جو کھجور پر افطار کی دعا پڑھنی ہے، آپ نے وہ دعا صرف ایک بار پڑھنی ہے۔ ایک بار افطار کی دعا پڑھ کر کھجور پر پھونک ماریے اور آخر میں آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھنا ہے جتنا آپ نے اس عمل کے شروع میں پڑھا۔ درود پاک پڑھ کر فوری طور پر آپ نے آخر میں اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے۔ افطاری کا وقت ہے، روزے کی حالت میں جب بندہ اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرتا ہے اور صدا لگاتا ہے کہ مانگ کیا مانگتا ہے، رب راضی ہے، تو جو مانگے گا تیرے مقدر میں لکھ دیا جائے گا۔ اللہ والو، جو بد نصیب ہے، بدبخت ہے، افطاری کے وقت کھجور منہ میں ڈالنے سے پہلے یہ 3 چھوٹے چھوٹے اعمال کر لے۔ دوستو، یہ وظیفہ چند منٹ کا ہے اور تھوڑے سے وقت میں یہ وظیفہ پڑھ لیا جائے گا اور تقدیر ایسے بدلے گی کہ دنیا جو آپ کو آپ کی غربت کا تانا دیتی ہے، یہ تانا دینے والے لوگ آپ کے پیچھے پیچھے گھومنے پر مجبور ہو جائیں گے، آپ سے وظیفہ پوچھنے دور دور سے آئیں گے۔ افطاری کے وقت کھجور منہ میں ڈال کر یہ ایک لفظ پڑھ کر، یہ چھوٹا سا وظیفہ ہر کسی کو اجازت عام ہے، بچہ، بوڑھا، نوجوان، بیٹیاں، کوئی بھی اس وظیفے کو پڑھ سکتا ہے، کسی بھی مقصد کے لیے پڑھ سکتا ہے، لیکن مقصد جائز ہونا چاہیے۔ ہو سکے تو افطاری کے وقت 30 رمضان، پورے 30 رمضان میں بھی یہ وظیفہ پڑھنے کی مکمل اجازت ہے، نہیں تو کم از کم ایک بار تو یہ وظیفہ لازمی پڑھیں۔ آپ خود مجبور ہو جائیں گے کہ یہ تو ہر حاجت کو پورا کرتا ہے، تو کیوں نہ روزانہ پڑھ لیا جائے۔ دوستو، یہ افطاری کا وقت صرف رمضان میں ملتا ہے، یہ کھجور کا خاص عمل پورے سال میں ایک بار آتا ہے اور تقدیر کو بدل کر رکھ دیتا ہے۔ اس موقع کو کسی صورت بھی ضائع مت کرنا۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک اور بلند بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کامنٹس میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آپ سب کو خوش اور آباد رکھے، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک اور وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ